मैंने कहा अगर चेहरा बिल्कुल साफ हो जाए और कोई दाना ना रहे और दाने के बाल भी ना रहे, मेरी तरफ फटी नजरों से देखने लगे, ऐसा कैसे मुमकिन? हसीन चेहरा, चांद सा चेहरा और मक्खन की तरह मुलायम जल्द कैसे मुमकिन? ये तोहफा जिसे पर्दा उठाने लगा हूं, मैंने कहा जी भर के इससे दोस्ती करो, इस दोस्त से प्यार करो। अब आप जिन बीमारियों से छुटकारा पाएंगे, आप जरा गिनते चले जाइए। शुगर का मरीज ऐसा है जिसका पांव गैंग्रीन से कटने के काबिल हो गया, या कब्ज का पुराना मरीज है, बवासीर का पुराना मरीज है, पेट बढ़ रहा है, खून में चर्बीले मादे कोलेस्ट्रॉल वगैरह बढ़ रहे हैं, या चाहता है जवानी में मेरी जल्द शानदार रहे, या चाहता है बुढ़ापा है, उम्र ढल गई है, मैं पहचाना ना जाऊं और मैं अपनी उम्र से 10 साल नीचे रहूं, इस हुस्न जमाल के पेड़े से दोस्ती करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए सेहत का सफर आपकी दोस्ती में तय करते हैं। फिटनेस का सफर, ताजगी का सफर, तंदुरुस्ती का सफर, लेकिन इस अंदाज से कोई ऐसी चीज भी हो जो सस्ती भी हो, हर वक्त मयसर भी हो और हर किसी को मयसर भी हो, और ताजा भी हो और उसमें ताजगी भी हो। पहले लोग सेहतयाब क्यों होते थे? इतने अस्पताल, इतने इलाज मुआवजे, इतने मरीज और इतनी आहें क्यों नहीं थी? उनके दांत मजबूत, उनका मैदा मजबूत, उनका दिल मजबूत, उनका जिगर मजबूत। उसकी वजह कि उनकी हड्डियां इसलिए मजबूत थीं कि वह ऐसी फितरी चीजों को इस्तेमाल करते थे और उनके जायके लेते थे, और उनके जायके लेने के बाद उन फितरी दुनिया में खो जाते थे। तो उसका फायदा क्या होता था? उसका फायदा यह होता था वो फितरी जिंदगी गुजारते थे, लंबी उम्र, सेहतमंद जिंदगी। सिर्फ कज़ा ही आंखों में गिरा सकती थी, उससे पहले नहीं गिरते थे। मैं आज आपको एक ऐसी नेमत से मुतारिफ कराने लगा हूं। वो नेमत क्या नेमत है कि जो सदियों से आजमूदा है और जिसको आज तक जिसने भी इस्तेमाल किया मायूस ना हुआ, ना उस नेमत ने मायूस किया। क्या ख्याल है? उसका तारुफ चाहिए आपको? मैं एक तोहफा देना चाहूंगा जो बहुत बाकमाल तोहफा है और बहुत बेमिसाल तोहफा है। तोहफा देने से पहले एक छोटा सा वाकया जरूर सुनाऊंगा। एक साहब मेरे पास अपना बेटा लाए, 2 बेटियां, 1 बेटा। उनका चेहरा दानों से भरा हुआ था, दानों से भरा हुआ था। खुजाते थे तो जो पानी वहां जहां और लगता था वहां दाना हो जाता था। दुनिया का कोई इलाज, दुनिया की कोई ऐसी लगाने वाली चीज उन्होंने नहीं छोड़ी। वो ठीक नहीं हो रहे थे, लेकिन जिस चीज ने मुझे परेशान किया, मैंने सवाल किया, ये बताएं कि आपके खानदान में ये चीज मौरूसी है? कहा मौरूसी है। मैंने कहा मौरूसी इलाज बहुत मुश्किल होता है, नामुमकिन नहीं, लेकिन मुश्किल होता है। मैंने उन तीनों जवानों से पूछा, आप मेरा साथ देंगे? कहा जरूर देंगे। मैंने कहा अगर चेहरा बिल्कुल साफ हो जाए और कोई दाना ना रहे और दाने के बाल भी ना रहे, मेरी तरफ फटी नजरों से देखने लगे, ऐसे कैसे मुमकिन है? हसीन चेहरा, चांद सा चेहरा और मक्खन की तरह मुलायम जल्द कैसे मुमकिन है? तो मैंने कहा फिर ये तोहफा जिसे पर्दा उठाने लगा हूं, मैंने कहा जी भर के इससे दोस्ती करो, जी भर के दोस्ती करो, और ऐसे कि इसके दुश्मन बन जाओ। इससे दोस्ती ऐसी करो कि दुश्मनी भी हो, इसको बचाना नहीं, और जी भर के इससे दोस्ती करो और टूट पड़ो। वो तोहफा ये है। आप हैरान होंगे, वो एक सादा आम सी चीज है जिसको मीठे कहते हैं, मिठड़ी कहते हैं, किन्नू, माल्टा, उसकी शक्ल का एक तोहफा है जिसको मीठे कहते हैं, मिठड़ी कहते हैं। ये देखें, तेज छुरी होगी, रस आपका ज़ाया नहीं होगा। ये देखें, इसके बीज देखें और फिर इसका रस देखें। मैंने उनसे कहा कि आप इसको लें, लेकिन इसके छोटे टुकड़े करें, बड़ा टुकड़ा मुंह पे नहीं आएगा। अच्छा, मैं इसको उल्टा करके नहीं काट रहा, मेरी कोशिश ये है रस अंदर का अंदर रहे, उल्टा करके, और मैं 3 हिस्सों में काट रहा हूं, आप महसूस करें। 3 हिस्सों में काट रहा हूं, ये देखिए। अब इसको 3 हिस्सों मैंने काटा। हमेशा उसूल है मुंह का कि ये देखें बहुत रसीली है क्योंकि मौसम है। ये देखें, ये देखें। अब मैं इसको फिर काटना चाहूंगा। पहले भी काश जो है वो मेरे हाथ में आई है, काश हाथ में ना आती, काश हाथ में आई है और काश हाथ में ना आती। क्यों? छुरी से काटता, वो पहला रस ज़ाया हो गया। अब इसको मुंह में रख के चबाना है। यकीन जानिए मेरे मुंह में पानी भरा है। इतनी अजीब चीज है, इतनी लाजवाब चीज है और इतनी बाकमाल चीज है। इसको मुंह में रख के आपने चबाना है। अच्छा, छिलका समेत चबाना है। ये देखिए, ये
ہمارے ایک پروفیسر ڈاکٹر مجھے ملے، کہنے لگے میں نے کنو کے مٹی کے ان کے چھلکے پہ پی ایچ ڈی کی اسکاٹ لینڈ سے. اس سمجھ چبانا ہے، اس کو خوب چبانا ہے، اپنے منہ کا لوہا دھان اس میں شامل کرنا ہے. اچھا چبانے کے بعد اس کی پھوک کو پھینک دیں، پھر اگلا حصہ، پھر اگلا حصہ. اب یہ بڑا ہے ذرا، میں چاہوں گا کہ یہ چھوٹا ہو جائے اور آپ کے منہ میں آسانی سے یہ دیکھیے. اب یہ دیکھیں، بس یہ صحت کا وہ راز ہے جس کو میں زندگی میں، اب دیکھیں میں اس کے رس کو ہاتھوں پہ مل رہا ہوں. یہ دیکھیں اس کا چھلکا تھوڑا سا رہ گیا، اس کے رس کو ہاتھوں میں مل رہا ہوں. اس کا رس چہرے کا مساج ہے، اس کا رس چہرے کا حسن ہے. اس کا رس پینے سے اب آپ جن بیماریوں سے چھٹکارا پائیں گے، اب ذرا گنتے چلے جائیے. چہرے کے دانے، کیل، مہاسے. شوگر کا مریض ایسا ہے جس کا پاؤں گینگرین سے کٹنے کے قابل ہو گیا، یا جسم میں دانے، چمبل، داغ، ایکزیما وہ نہیں جاتا. پرانی خواہش ہے، جلد کی کوئی ایسی بیماری ہے جس سے لاعلاج، لاجواب اور مایوس ہو گیا بندہ، یا قبض کا پرانا مریض ہے، بواسیر کا پرانا مریض ہے، پیٹ بڑھ رہا ہے، خون میں چربیلے مادے، کولیسٹرول وغیرہ بڑھ رہے ہیں، یا چاہتا ہے جوانی میں میری جلد شاندار رہے، یا چاہتا ہے بڑھاپا ہے، عمر ڈھل گئی ہے، میں پہچانا نہ جاؤں اور میں اپنی عمر سے 10 سال نیچے رہوں، تو اس حسن و جمال کے پیڑے سے دوستی کر لیں. اس کو خوب چوسیں، اس کا رس نہ پیئیں، مجبوراً پینا پڑے، دانت نہیں اور بات ہے. ورنہ اگر خود دانتوں کو مضبوط کرنا ہے، اس کے نسلوں کو مضبوط کرنا ہے اور جسم کو صحت یاب کرنا ہے تو اس کو چوسیں. چھلکا سمیت ہلکی سی کڑواہٹ آئے گی، چوس کے رکھیں نہیں، جتنا رکھتے جائیں گے کڑواہٹ بڑھے گی. چوسیں، ہلکی سی کڑواہٹ کو لے لیجئے اور پھر آپ اپنی تندرستی دیکھیں. پرانی قبض کا، پرانی بواسیر کا، پیٹ کے بڑھنے کا علاج ہے. اچھا موٹاپا تو اس سے دور بھاگتا ہے، اور اگر مزید اس کا نفع لینا چاہتے ہیں اس کے بیج نگل جائیں. آپ اس کے بیجوں کے فائدے میں بیان کرنا شروع کر دوں. جس کے معدے میں یہ بیج ہوں گے، اپینڈکس وغیرہ بالکل نہیں ہوگا. جس کے معدے میں یہ بیج ہوں گے اس میں السر نہیں ہوگا. جس کے آنتوں اور معدے میں یہ بیج ہوں گے اس کو ایسی وبائی بیماریاں، ہیضہ وغیرہ تعاون نہیں ہوگا جس سے بستیوں کی بستیاں اجڑ جاتی ہیں. ان بیجوں کی اپنی ایک دنیا ہے، اس رس کی اپنی دنیا ہے. یہ رس لگانا، یہ رس لگانا، ٹھیک، اپنے چہرے پہ، یہ رس ملنا اپنی جلد پہ، یہ حسن کا شاہکار ہے. ناخن پہ یہ رس ناخن کو خوبصورت بناتا ہے، ہاتھ پاؤں کی جلد کو خوبصورت بناتا ہے. اور جہاں آپ محسوس کریں کہیں کالی نشانات ہیں ان پہ چھلکا ملے، رس ملے. دوستی کر لیں، درخواست ہے. یہ دیکھیں یہ آپ سے پیار کرتا ہے. اس کا حسن دیکھیں، اس کی جوانی دیکھیں، اس کا وقار دیکھیں. یہ خاموش پکار ہے، مجھے اپنے دل میں سمو لو، مجھے اپنی باہوں میں لے لو، یا مجھے اپنے منہ کا ذائقہ بنا لو. میں تمہیں مایوس نہیں لوٹاؤں گا. کیوں اس کو چھوڑ گئے؟ ایک سیزن ہے، ایک موسم ہے، خاص موسم میں آتے ہیں، اس کے بعد یہ پھر چلے جاتے ہیں. اس خاص موسم میں کیوں آتے ہیں؟ وہ آتے اس لیے ہیں کہ اس موسم میں وبائی بیماریاں پھلتی، پھیلتی، پھولتی ہیں. ساون، بھادو، اگست، ستمبر، یہ 2-2.5 مہینے پیچھے کے پھلتی، پھیلتی، پھولتی ہیں. اور پھر اگر آپ کو کوئی مرض نہیں، اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں. ان بیماریوں میں جن کے میں نے تذکرے کیے ہیں آپ کبھی ان کا سامنا نہیں کریں گے.